अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, डेडलाइन खत्म हो चुकी है और शहबाज हुकूमत का मुश्किल वक्त शुरू हुआ चाहता है। आज 14 मई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, याद होगा आपको, एक फैसला सुनाया था जिसमें 14 मई को इंतखाबात कराने का कहा गया था और यह फैसला था जिस पर अमल दरामद ताहाल नहीं हो सका। मुख्तलिफ हीले बहाने किए गए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि हुकूमत या वजारत खजाना फंड्स नहीं दे रही। स्टेट बैंक ने कहा कि पार्लिमान हमें इजाजत नहीं दे रहा फंड्स के इजरा की, जबकि काबीना जो है वो भी पार्लिमान पर मुद्दा डालती है और पार्लिमान ये कहता है कि हमारे हालात ऐसे नहीं है कि इस मौजूदा सूरत हाल के अंदर फंड्स जारी किए जा सके। ये है तमाम तर सूरत हाल। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी खसूसी बेंच का फैसला अब भी मौजूद है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 4 अप्रैल को यह फैसला सुनाया था कि 14 मई 2023 को पंजाब में इंतखाबात करवाए जाएं। सुप्रीम कोर्ट ने न सिर्फ इंतखाबात की तारीख दी थी बल्कि एक पूरा शेड्यूल जारी किया था। आपको याद होगा इलेक्शन कमीशन ने उस शेड्यूल पर अमल दरामद भी शुरू कर दिया था, मगर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने एक नजर सानी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर की उस 4 अप्रैल के फैसले के खिलाफ, जिसमें अदालत ने यह कहा कि 14 मई को इंतखाबात करवाए जाए। जो दरख्वास्त थी, नजर सानी की दरख्वास्त, जिसको रिव्यू पिटीशन अमूमी तौर पर कहा जाता है, वो दरख्वास्त उन्होंने दायर की और उस दरख्वास्त में उन्होंने बिल्कुल ही अपोजिट ग्राउंड्स लिए जो उन्होंने कोर्ट रूम के अंदर अपने आर्ग्यूमेंट्स लिए थे। और अब अदालत ने उस नजरसानी दरख्वास्त को मुकर्रर कर रखा है कल के लिए, यानी 15 मई को। 14 मई गुजर जाने के एक दिन के बाद अब 15 मई को समाअत होने जा रही है इलेक्शन कमीशन की उस नजरसानी दरख्वास्त पर। और ये जो अब समाअत है इसकी अहमियत बहुत ज्यादा हो गई है, अहमियत कुछ ज्यादा इख्तियार कर गई है ये समाअत। इस वजह से एक तो जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो एक मुकदमे के अंदर ये वाजे कर चुके हैं कि इलेक्शन कमीशन की का लोकल स्टैंड आए नहीं है, यानी इलेक्शन कमीशन जो है वो नजरसानी दरख्वास्त इस केस में दायर ही नहीं कर सकता। उसके ऊपर काफी पर्टिनेंट सवालात उठाए, क्वेश्चंस रेज किए फाजिल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। और अब नजर यही आ रहा है कि उसका मुस्तकबिल जो है नजरसानी दरख्वास्त का वो कोई इतना ताबनाक नहीं है, ना ही उनमें उस रिलीफ से, उस नजरसानी दरख्वास्त से इलेक्शन कमीशन को कोई रिलीफ मिल सकता है। जहां तक बात है हुकूमत की, शहबाज हुकूमत, शहबाज काबीना या इवन पार्लिमान, बज़ाहिर नजर यही आ रहा है कि उनकी मुश्किल वक्त उनका शुरू हो चुका है। 14 मई शुरू हो चुकी है और अदालती हुक्म पर अमल दरामद नहीं हुआ। अदालत ने एक बार नहीं 3 मुतअद्दिद मरतबा अदालत ने यह हुक्म दिया कि इंतखाबात करवाए जाएं और 90 रोज की जो आईनी मुद्दत है उस पर अमल दरामद किया जाए, मगर फॉर सम रीजंस जो हमारी पार्लियामेंट है वो नहीं चाहती किसी भी सूरत में इंतखाबात करवाना, क्योंकि आपको मालूम है इस वक्त जो पार्लियामेंट है वो 12 सियासी जमातों पर मुश्तमिल है, 12 सियासी जमातों की नुमाइंदगी है और वही पार्लियामेंट है, वही हुकूमत है और वही आज सब कुछ कर रहे हैं। और जो मौजूदा हालात है पाकिस्तान के आपको सभी मालूम है। जो आप कह सकते हैं गरीब लोग हैं, जो लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, उनका तो जीना ही दोबर हो चुका है और उससे ऊपर भी मुख्तलिफ हमारे यहाँ तबके हैं, मगर इस वक्त तमाम लोग मुतासिर हैं। जो महंगाई है, जो बेरोजगारी है और उससे हटकर जो मुआशी आप कह सकते हैं एक बहरान पैदा हो चुका है पाकिस्तान के अंदर, एक आईनी बहरान पैदा हो चुका है और उसके बाद अब तो एक नया मुआशरती बहरान भी पैदा हो चुका है। आपको 9 मई के बाद के वाकयात आपके सामने हैं, किस तरह किन किन इमारतों पर आम शहरी चढ़ दौड़े हैं और उन्होंने अपने गम व गुस्से का इजहार किया है। और हमारी रियासत पाकिस्तान अब बज़ाहिर नजर यही आ रहा है उसने इमरान खान के आगे घुटने टेक दिए हैं। जो एक इल्लीगल, एक गैर कानूनी गिरफ्तारी की गई थी उससे अदालतों ने जो है वो अब गैर कानूनी कहा और इमरान खान को रिलीफ मिला और रिलीफ भी अच्छा खासा मिला इमरान खान को। तमाम मुकदमात में जो दायर हो चुके हैं और जो अभी दायर नहीं भी हुए उनमें भी अदालत ने इमरान खान को रिलीफ दिया है। ये इमरान खान की बेशक फतह है। इमरान खान ने बहुत से लोगों को मुतासिर किया है अपनी इस जदोजहद से, जब से उनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए घर भेजा गया। और बहुत से लोग ये मानते हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की कामयाबी का एक ही राज था, वो था जनरल कमर जावेद बाजवा। और जनरल कमर जावेद बाजवा के कुछ अपने पर्सनल एम्बिशंस थे जिसकी वजह से उन्होंने पीडीएम को हुकूमत में ला खड़ा किया और अब
جو ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے، اور اس تمام تر صورتحال کے ذمہ دار باجوہ صاحب ہی نظر آتے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ کنونسڈ ہیں اس بات کے اوپر کہ اگر وہ اتنے اوور ایمبیشیس نہ ہوتے اور اپنا کام جو آئین نے ان کی حدود و قیود متعین کر رکھی ہیں ان میں رہ کر اپنا کام کرتے، تو شاید آج پاکستان ان حالات سے نہ گزر رہا ہوتا جن حالات سے آج بدقسمتی کے ساتھ ہم گزر رہے ہیں۔ اور اس تمام تر صورتحال میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو پی ڈی ایم ہے یا 12 جو جماعتیں ہیں اتحادی، ان کے لیے کس حد تک یہ ناممکن ہو چکا ہے کہ وہ انتخابات میں اتریں۔ اب اگر وہ انتخابات میں جاتے ہیں تو آپ کو بھی معلوم ہے کہ ان کی ضمانتیں ضبط ہو جائیں گی، اور ضمانتیں ضبط ہونے کے ڈر سے ان کو اس سے بڑا ڈر یہ ہے کہ عمران خان دوبارہ حکومت میں آ جائے گا۔ اور یہ تو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک زبان زد و عام بات ہے کہ عمران خان کے آنے کا ڈر حکومت کے علاوہ اور بھی کئی اعلیٰ شخصیات کو ہے، جس بات کا ایک اشارہ عمران خان صاحب نے گزشتہ روز بھی دیا، اور خیر ان کو یہ بھی پیغام دیا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اب صورتحال کچھ یوں ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہمیں کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ جو حکومت ہے اس کے لیے اب کافی مشکل ہونے والی ہے، اور بہت سے لوگ یہ دعوے کر رہے ہیں کہ فیصلہ جو ہوگا وہ بڑا ہی سخت ہوگا۔ خیر ہم نے، آپ کو یاد ہوگا جب چیف جسٹس آف پاکستان نے تقریر کی تھی لاہور میں، ایک نجی ہوٹل کے اندر انہوں نے ایک تقریب سے خطاب کیا تھا، مائنورٹیز سے متعلق کوئی تقریب تھی، اور اس میں انہوں نے کافی زبردست تقریر کی، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ کافی سخت باتیں بھی کہیں، اور اس کیس سے متعلق بھی باتیں کہیں، 90 روز میں انتخابات سے متعلق بھی باتیں کہیں۔ تو ہم نے جو میری اپنی پرسنل اوپینین تھی اس روز میں نے آپ کے سامنے رکھی، ایون عیسیٰ نقوی صاحب کے ساتھ جو ویڈیو کی اس میں بھی میں اس بات پر کنونس تھا کہ جو چیف جسٹس ہیں وہ اب سخت فیصلہ سنانے جا رہے ہیں، اور وہ سخت فیصلہ کیا ہوگا؟ وہ یہی ہو سکتا ہے کہ عدالت جو ہے اپنا فیصلہ اس کو ریکال نہ کرے، اپنے فیصلے پر قائم رہے۔ میں تو سمجھتا ہوں اگر عدالت صرف یہی کہہ دے کہ ہمارا فیصلہ انفیلڈ ہے، اس پر عمل درآمد کروائیں، اگر عمل درآمد نہیں کروایا جاتا تو آبویسلی اونس چیف جسٹس پر نہیں آئے گا، انہوں نے ایک دلیرانہ فیصلہ کیا ہوگا۔ مگر اب نظر یہ آ رہا ہے کہ شاید چیف جسٹس جو ہیں وہ ایک سٹیپ اہیڈ جائیں گے اور کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز بھی انیشیٹ کر سکتے ہیں، بہت سے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پی ڈی ایم سرکار کا جو دھرنا دینے کا فیصلہ ہے اس کی بھی وجوہات ہمیں معلوم پڑتی ہیں اور سمجھ میں آتی ہیں کہ کیا اتنی ان کو عجلت ہے کہ وہ لوگ دھرنا دینے پہنچ رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر، جس کا کوئی آپ کہہ سکتے ہیں کہ سیاسی جواز بظاہر نظر نہیں آتا۔ اپنی رٹ منوانے میں اگر ایک حکومت ناکام رہے تو اس کا غصہ سپریم کورٹ پر نکالنا بھی سمجھ سے بالاتر ہے۔ اب میری 2 روز قبل ایک اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی تھی، اور سپریم کورٹ کے باہر ہی ملاقات ہوئی تھی، زیادہ تفصیلات میں نہیں جاتے، مگر وہ بھی کنونس تھے کہ جو چیف جسٹس ہیں یا ان کے ساتھ موجود کچھ ججز ہیں وہ کچھ بڑا فیصلہ سنانے جا رہے ہیں، اور بڑا فیصلے سے مراد ان کا یہی تھا کہ جو حکومت ہے اس کے خلاف کنٹمپٹ کی پروسیڈنگز انیشیٹ ہو سکتی ہیں۔ خیر انتظار کرتے ہیں کل تک کا سپریم کورٹ میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ نظر ثانی کی درخواست ابھی تک مقرر کی گئی ہے، اس کے ساتھ جو مین پٹیشن ہے وہ مقرر نہیں کی گئی، تو کیا معلوم چیف جسٹس آف پاکستان ایک سپلیمنٹری کاز لسٹ کے ساتھ اس کو بھی مقرر کر دیں، یا پھر اسی مقدمے کے اندر اپنا فیصلہ صادر فرما دیں۔ جو کچھ بھی ہے اب آئندہ 24 گھنٹوں میں صورتحال بالکل واضح ہو جائے گی۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ سے اگلی ویڈیو ملاقات کریں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔